जंग बदर का मौका है, सामने 1000 का लश्कर है और यहाँ 313 मुसलमान, वहाँ 3 गुना ज्यादा लश्कर है, 313 मुसलमान। मेरे नबी की निगाह पड़ती है, अल्लाह के नबी सजदे में गिर जाते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अंजिज़ली मा वअदतनी, अल्लाहुम्मा अंशुदुका अहदका व वअदक, अल्लाहुम्मा इन तहलिका दिल इसाबा अल-यौम ला तुअबद बाद। आय अल्लाह तेरा, मैं तुझसे तेरे वादे का सवाल करता हूँ, आय अल्लाह अगर ये 313 मर गए, आय अल्लाह अगर ये 313 हलाक हो गए, अगर आज ये 313 मार दिए गए, ला तुअबद बाद, आज के बाद तेरी कोई इबादत करने वाला नहीं होगा, तेरे लिए कोई नमाज पढ़ने वाला नहीं होगा, तेरे सामने सजदा करने वाला नहीं होगा। आय अल्लाह अगर ये 313 मार दिए गए, अल्लाह के नबी सजदे में गिरे हुए हैं, दुआ कर रहे हैं, रब्बे कायनात के सामने गिड़गिड़ा रहे हैं, आंखों से आंसुओं की लड़ी, आंसुओं की झली है। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कंधे पर हाथ रखा और फरमाया, आए मेरे नबी अपने सर को उठाएं। अल्लाह के नबी अपने सर को उठाते हैं और फरमाते हैं, आए अबू बकर खुश हो जाओ, अभी मुझे जिब्राइल ने ये खुशखबरी दी है, अल्लाह ताला ने हमारी मदद के लिए से जंग के अंदर 1000 फरिश्तों को नाजिल किया है, हमारी हेल्प के लिए, मदद के लिए 1000 फरिश्तों को नाजिल किया। अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फिम मिनल मलाइकति मुर्दिफीन, अल्लाह ताला फरमाता है 1000 फरिश्तों को हम नाजिल करते हैं। आए मुसलमानों, तुम्हारा काम लड़ना है, फतेह देना हमारा काम है। लिखने वाले लिखते हैं, कहने वाले कहते हैं, जग के अंदर आलम यह था, काफिर की गर्दन पड़ी हुई है, कटा हुआ हाथ पड़ा हुआ है, लेकिन ये नहीं मालूम कि किसने गर्दन मारी है। एक सहाबी कहते हैं, मैं तलवार बढ़ाने वाला हूँ, तलवार अभी लगी नहीं है, गर्दन कट जाती है। ये मामला जंगे बदर का था। एक आदमी हजरत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु को गिरफ्तार करके लाए, एक मुसलमान, और अल्लाह के नबी से कहते हैं, आए अल्लाह के नबी मैंने इनको गिरफ्तार किया है, मैंने इनको अपना कैदी बनाया। अल्लाह वो हजरत अब्बास कहते हैं, नहीं नहीं, मुझे इसने गिरफ्तार नहीं किया, मुझे तो एक ऐसे खूबसूरत आदमी ने गिरफ्तार किया जो ज़मीन व आसमान के दरमियान था। वो सहाबी फिर अल्लाह के नबी से कहते हैं, नहीं नहीं अल्लाह के नबी, मैंने इनको गिरफ्तार किया है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, खामोश हो जाओ, ये छठे आसमान की मदद थी जो अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई थी। आए मुसलमानों, आज ये अल्लाह के फरिश्ते तुम्हारी तरफ नजर करम करने को तैयार नहीं, आज ये तुम्हारी मदद करने को तैयार नहीं। जरा अपने गिरेबान में झांको, अपने आप का मुहासिबा करो, अपने नफ्स के अंदर देखो, हम कितने ज्यादा गुनहगार हैं कि आज हम रब को पुकारते हैं। नहीं नहीं, आज तुमने नेताओं को अपना मालिक समझ लिया है, आज तुमने मंत्रियों को अपना मालिक समझ लिया। कोई मुसलमान लीडर बन जाता है, हम और आप कुत्ते की तरह उसके तलवे काटते हैं। याद रखो मेरे भाइयों, ये जितने भी मंत्री हैं और जितने भी मुसलमान नेता हैं, जब ये किसी ओहदे पर पहुंच जाते हैं, जब ये किसी पोस्ट पर पहुंच जाते हैं, इन्हें मालूम है हमारी कोई सुनने वाला नहीं है। इनका कदम, इनकी सीढ़ी मुसलमानों की लाश होती है, मुसलमानों की लाशों पर चढ़ के ये अपना पोजीशन बनाते हैं। और जब ये रिटायर हो जाएं, जब इन्हें पार्टी से निकाल दिया जाए, तब मुसलमानों के हमदर्द बनते हैं। मुझे कोई एक ऐसा नेता बताओ, मैं मुसलमानों की बात कर रहा हूँ, एक नेता बताओ जो मुसलमानों के हक की बात करता हो। बड़ा छोड़ो, छोटा बताओ, अपने इलाके का बताओ। मेरे भाइयों, कोई आपका ऐसा नहीं, आपके अपने भी नहीं है जो आपके हक की बात करें, कोई नहीं। जब अपनों से ये हाल है तो गैरों से तो और उम्मीद ना लगाओ। वलन तरदा अनकल यहूदा वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, अल्लाह ताला फरमाता है जब तक तुम इनके मजहब में दाखिल ना हो जाओ, यहूद और नसारा तुमसे राजी नहीं हो सकते हैं। तो मेरे भाइयों, मुसलमान क्यों मारा जा रहा है? पहली वजह सुन लो, अमल के मैदान में पीछे। मुसलमानों के अंदर सब कुछ है, पैसे की कमी नहीं, दौलत की कमी नहीं,
گھر بڑے بڑے گاڑیاں ہیں، سب کچھ ہے، اگر کچھ نہیں ہے تو عمل نہیں ہے، عمل کے معاملے میں آگے مسلمان کیوں پریشان ہیں؟ دوسری وجہ میرے بھائیوں، آج مسلمان دنیا کی محبت کا دیوانہ بن گیا ہے، پیسے کا عاشق ہو گیا ہے، صبح آنکھ کھولتا ہے پیسہ، رات میں سوتا ہے پیسہ، پوری زندگی پورا 24 گھنٹہ پیسہ کمانے میں گزر رہا ہے۔ پیسہ کیسے پیدا کیا جائے؟ میرے بھائیوں، یہ دنیا دنیا دنیا، کس دنیا کے دیوانے ہو، کس دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہو؟ ایک میرے نبی ہیں، ہمارے سرتاج ہیں، کائنات کے امام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک جگہ سے گزر رہے ہیں، ایک بکری کا مرا ہوا بچہ اللہ کے نبی کو نظر آتا ہے۔ بکری کو کیا کہیں گے بنگالی میں؟ بکری کو بکری ہی کہیں گے نا۔ بکری کا مرا ہوا بچہ اللہ کے نبی کو نظر آیا، آپ وہاں پر رک جاتے ہیں، صحابہ کو بھی آپ نے روک لیا۔ اللہ کے نبی اس بکری کے مرے ہوئے، وہ بکری کا مرا ہوا بچہ تھا، اس کے اندر سے بدبو نکل رہی ہے، سڑا ہوا ہے۔ آپ نے اس کا کان پکڑا اور کان پکڑ کے اپنے صحابہ سے فرمایا، آئے میرے صحابہ، کون ہے جو یہ بکری کا سڑا ہوا، مرا ہوا، گلا ہوا، یہ بکری کا سڑا ہوا بچہ مجھ سے 1 درہم میں خریدے گا؟ 1 درہم 1 روپے میں خریدے گا۔ آج کے حساب سے دیکھیں تو کہہ سکتے ہیں کہ 1 روپے میں خریدے گا۔ کون ہے جو یہ بکری کا سڑا ہوا، گلا ہوا، بدبودار جانور بچہ 1 درہم میں خریدے گا؟ آئے اللہ کے نبی، یہ تو مرا ہوا ہے، سڑا ہوا، اس کے اندر سے بدبو نکل رہی ہے، 1 درہم تو دور کی بات ہے، اگر آپ اسے فری میں دیں گے تب بھی ہم لینے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ کوئی آپ سے کہے کہ ہم آپ کو بکرے کا گوشت دیتے ہیں فری میں، لیکن وہ بکرا مرا ہوا تھا، آپ لیں گے؟ نہیں کہیں گے، فری میں دو گے تب بھی نہیں لیں گے۔ آئے اللہ کے نبی، یہ مرا ہوا ہے، سڑ گیا ہے، بدبو پھوٹ رہی ہے، 1 درہم تو دور کی بات ہے، فری میں اگر کوئی دے گا تب بھی ہم نہیں لیں گے۔ آئے دنیا کمانے والوں، آئے دنیا کے پیچھے بھاگنے والوں، آئے مال کے لالچیوں، اب میرے نبی کے الفاظ سنو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، فواللہ، اللہ کی قسم، للدنیا اہون علی اللہ من ھذا علیکم۔ آئے میرے صحابہ، تمہاری نظر میں یہ بکری کا مرا ہوا بچہ جتنا زیادہ گیا گزرا ہے، اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہ دنیا اس بکری کے مرے ہوئے بچے سے بھی زیادہ گئی گزری ہے، یہ بکری کے مرے ہوئے بچے سے بھی زیادہ بیکار ہے۔ یہ اللہ کی نظر میں یہ دنیا کی حیثیت ہے، ہم اور آپ کس دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، کب مر جائیں، کب موت آ جائے۔ آپ خالتی پور پروگرام کے اندر آئے ہیں، کوئی 5 کلومیٹر سے آیا ہے، کوئی 7 کلومیٹر سے آیا ہے، میں 1500 کلومیٹر سے آیا ہوں، نہ آپ کو یہ بھروسہ ہے آپ اپنے گھر پہنچ سکتے ہیں، اور نہ مجھے یہ بھروسہ ہے کہ میں اپنے ٹاوا پہنچ سکتا ہوں، جے پور پہنچ سکتا ہوں۔ کب موت آ جائے کوئی نہیں جانتا ہے۔ اولاد مر جاتی ہے، ماں باپ زندہ رہتے ہیں، موت کی تمنا کرنے والے ماں باپ کو موت نہیں آتی ہے، جوان بیٹوں کے جنازے اٹھائے جاتے ہیں، کب کون مر جائے میرے بھائیوں کوئی نہیں جانتا ہے۔ یہ دنیا ہے، مرنے کے بعد آپ کا باپ بھی کام آنے والا نہیں ہے، آپ کی اولاد بھی کام آنے والی نہیں ہے، آپ کی بیوی بھی کام آنے والی نہیں ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، جب لاش کو اور جنازے کو اٹھایا جاتا ہے اور قبرستان کی طرف لے جایا جاتا ہے اور جب دفن کر دیا جاتا ہے، جب لوگ مٹی دے کر کے چلتے ہیں، ان کے قدموں کی آواز مردے کو سنائی جاتی ہے، مردہ ان کے چلنے کی آواز بھی سنتا ہے۔ آج میرا باپ بھی مجھے چھوڑ کر کے جا رہا ہے،
मेरा भाई भी मुझे छोड़ करके जा रहा है। मेरे वो दोस्त जिनके साथ में चाय की चुस्कियां लिया करता था, आज वो भी कोई काम नहीं आ रहे हैं। मरने के बाद कोई काम आने वाला नहीं है। क्या काम आने वाला है? अल्लाह के नबी कहते हैं, इंसान कहता है मेरा माल माली माली, मेरा माल मेरा माल। आ इंसान तेरा माल क्या है? खा ले और हजम कर ले, पहन ले और पोसीदा कर दे, और अल्लाह ताला के रास्ते में सदका कर दे। यही तो इंसान का माल है। इंसान माल के पीछे भाग रहा है। ये माल क्या है? मरने के बाद काम आने वाला नहीं है। आज जो आदमी साबुन से नहाता है, अपने बेहतरीन बाथरूम के अंदर शावर लगा हुआ है, गीजर भी लगा हुआ है, बटन खोलता है, गर्म पानी आने लगता है, गीजर चालू करता है, शावर खोलता है, मर जाओगे। कोई अपने आप नहीं, एक आदमी तुझे नहलाने के लिए आएगा। कल तक जो साबुन लगाया करता था, अच्छे फेस वॉश लगाया करता था, शैम्पू लगाया करता था, आज नहीं, आज पानी से नहलाया जा रहा है। कल तक जो कोट पहना करता था, शेरवानी पहना करता था, अच्छे कपड़े पहना करता था, मरने के बाद मेरे भाइयों कोई कोट नहीं, कोई शेरवानी नहीं, कोई उम्दा लिबास नहीं, 3 कपड़ों में कफन दिया जाएगा। दुनिया के अंदर पल्सर पे चलता है, अपाचे पे चलता है, अल्लाह ने किसी को और नवाजा है, वो स्विफ्ट ले लेता है, कोई बुलेरो और महिंद्रा पे चलता है, कोई स्कॉर्पियो पे चलता है। मरने के बाद ना तेरी स्कॉर्पियो काम आएगी, ना तेरी बुलेरो काम आएगी, ना तेरी पल्सर काम आएगी। मरने के बाद 4 लोग तुझे कंधा देंगे और वही तुझे कब्रिस्तान लेकर के जाएंगे। तेरा बहुत बड़ा घर है, उस घर के अंदर 8 कमरे हैं, लेकिन मरने के बाद 8 कमरे नहीं, 2 गज की जमीन में तुझे दफन किया जाएगा। तेरे घर में बहुत अच्छी लाइटें हैं, पंखे भी हैं, लेकिन कब्र के अंदर कोई लाइट नहीं है, कब्र के अंदर कोई पंखा नहीं है, कब्र के अंदर कोई एसी नहीं है, सिर्फ तू है और तेरा अमल है। दुनिया में तो बॉडी गार्ड भी है, दुनिया में तेरे चाहने वाले भी हैं, जिनको तू चाय पिलाया करता था, लेकिन कब्र में कोई तेरे साथ नहीं जाएगा। तूने पूरी जिंदगी अपनी औलाद के लिए मेहनत की, मेरा बेटा डॉक्टर बन जाए, मेरा बेटा इंजीनियर बन जाए, मेरा बेटा बिजनेसमैन बन जाए। मरने के बाद तेरा बेटा अपने हाथों से तुझे मिट्टी देगा, तेरा दोस्त भी काम नहीं आएगा, तेरी बीवी भी 4 दिन रोएगी, खामोश हो जाएगी। मरने के बाद तेरे कोई काम आने वाला नहीं है। ये दुनिया, किस दुनिया के दीवाने हो, किस दुनिया के पीछे भाग रहे हो मेरे भाइयों? दुनिया की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है आदमी आखिरत को भूल जाए और दुनिया के पीछे लग जाए। आदमी आखिरत को फरामोश कर दे, अल्लाह ताला को फराम भुला दे और दुनिया का दीवाना हो जाए। ये दुनिया की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। अल्लाह ताला फरमाता है, वसारिऊ इला मगफिरतिम मिर रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा अस्समावातु वल अर्द। आए लोगों, अल्लाह की मगफिरत की तरफ दौड़ पड़ो अल्लाह की जन्नत की तरफ, जिसकी लंबाई चौड़ाई ज़मीन व आसमान के बराबर है। उस जन्नत की तरफ भागना है, इस दुनिया की तरफ नहीं। अल्लाह ताला फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। मौत गरीब को भी आनी है, अमीर को भी आनी है, मौत मंत्री को भी आनी है, मौत बादशाह को भी आनी है, मौत रियाया को भी आनी है। मौत से कोई नहीं बच सकता है। सिकंदर आजम भी नहीं बचा मौत से, मेरे भाइयों कोई नहीं बचा है। बड़े बड़े बादशाह आए गुजर गए, नामो निशान नहीं। तो मालूम ये चला दुनिया के अंदर कोई कितना भी ज्यादा जुल्म कर ले, लेकिन वो मौत से नहीं बच सकता है। मौत का टाइम हर किसी का आने वाला है। अल्लाह ताला तो यहां तक फरमाता है, कुल इन्नल मौतल्लज़ी तफ़िर्रून मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम। आदमी जब कोई चोरी करता है, कोई क्राइम करता है
اور پولیس ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس کے گھر پہ آتی ہے تو آدمی بھاگ جاتا ہے کہیں پولیس نہ پکڑ لے. مجھے ایک نام یاد آ رہا ہے وجے مالیا کا. آپ لوگوں نے نام سنا ہوگا. کون ہے بھائی؟ ہندوستان کی بینکوں کا پیسہ لے کے بھاگ گیا. کہاں؟ لندن بھاگ گیا یا غالباً امریکہ بھاگ گیا تاکہ یہاں کی پولیس پکڑ نہ پائے. لیکن موت کے فرشتے ایسے ہیں, موت کی پولیس ایسی ہے. فرمایا قل ان الموت الذی تفرون منہ, آئے نبی آپ کہہ دے تمہیں جہاں بھاگنا ہے بھاگ جاؤ, جہاں جانا ہے چلے جاؤ, لیکن یاد رکھو اگر تمہاری موت کا ٹائم ہو گیا ہے قل ان الموت الذی تفرون منہ فإنہ ملاقیکم, موت تم سے ہر حال میں ملاقات کر کے رہے گی. موت سے تم بچ نہیں سکتے ہو. بڑے بڑے قلعوں میں چھپ جاؤ, مضبوط قلعوں میں چھپ جاؤ, یدرککم الموت, موت تم کو وہاں بھی پکڑ کے رہے گی. میرے بھائیوں, بھائی جنہیں جانا ہے وہ ابھی چلے جائے, بیچ میں بار بار ڈسٹرب نہ کریں. ایک بار جن کو جانا ہے وہ چلے جائے. تقریر سننا فرض نہیں ہے, لیکن فجر کی نماز کا خطرہ ہو کہ تقریر سنیں گے اور فجر کی نماز غائب ہو جائے گی تو آپ جا کے سو جائیں گے, زیادہ بہتر ہے. نماز پڑھنا فرض ہے, تقریر سننا فرض نہیں ہے. تو میں ذکر یہ کر رہا تھا میرے بھائیوں, موت اتنی خطرناک چیز ہے. دنیا کے اندر لوگ ہوائی جہاز تو خرید سکتے ہیں, آپ کا کلیہ چک پورا کا پورا خرید سکتے ہیں, لیکن کوئی دنیا کے اندر اتنا پیسے والا نہیں ہے جو موت کو خرید لے. بڑے بڑے ڈاکٹر موجود ہیں, کلکتہ جاؤ, آپ کی اگر کڈنی فیل ہو گئی ہے دوسری کڈنی ڈالی جا سکتی ہے, آپ کی اگر آنکھ خراب ہو گئی ہے دوسری آنکھ لگائی جا سکتی ہے, آپ کا اگر پیر کٹ گیا ہے دوسرا پیر لگایا جا سکتا ہے. لیکن کوئی ڈاکٹر دنیا کا ایسا نہیں ہے جو یہ دعویٰ کرے میرے پاس ایک ایسا کیپسول ہے اگر کھا لوگے تو موت نہیں آئے گی. نہیں, موت تو ہر حال میں آنا ہے. تو میرے بھائیوں, دنیا کے دیوانے نہ بنو, دین کے دیوانے بنو, جنت کی تیاری کرو. اس دنیا سے کب چلے جاؤ کچھ معلوم نہیں ہے. کتنے ایکسیڈنٹ آپ کی نظروں کے سامنے ہوئے ہوں گے, کتنے جنازوں کو آپ نے کندھا دیا ہوگا, کتنے لوگوں کو آپ نے قبر کے اندر دفنایا ہوگا. کبھی اپنے گاؤں کے قبرستان چلے جاؤ, ٹوٹی قبروں کو دیکھو, آپ کی روح کانپ جائے گی. میرے بھائیوں, مسلمان اس لیے مارا جا رہا ہے آج وہ دنیا کی محبت کا دیوانہ ہو گیا. یہ دنیا ہمارے نبی کی نظر میں کیا ہے؟ اللہ کے نبی ایک کھجور کی چٹائی پر لیٹے ہوئے ہیں, نام رسول اللہ علی حسیر, کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی پر لیٹے ہوئے ہیں. اور جب سو کر کے اڑتے ہیں صحابہ اکرام نے دیکھا اللہ کے نبی کی پیٹھ پر چٹائی کے نشان بنے ہوئے ہیں. آئے گرم گرم بستروں پہ سونے والوں, آئے موٹے موٹے کمبل اوڑھنے والوں, تم جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو ذرا دیکھو اس نبی کا حال کیا ہے, جس نے کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی پر آرام کیا, جس نے بوریوں کو اپنا بچھونا بنایا, اپنا چادر بنائی. صحابہ کہتے ہیں اللہ کے نبی لیٹے ہوئے ہیں اور جب اٹھتے ہیں ہم نے دیکھا آپ کی پیٹھ پر چٹائی کے نشانات بنے ہوئے ہیں. صحابی کہتے ہیں لَوِ اتَّخَذْنَا لَكَ غِطَاءً, آئے اللہ کے نبی اگر آپ اجازت دیں آپ کے لیے ایک بستر کا انتظام کر دیں. اللہ کے نبی کا جواب سنو, آپ نے فرمایا آئے میرے صحابہ, مالی وللدنیا انا کراکب استظل تحت الشجرہ راحا ثم ترکہا, میرے لیے اس دنیا میں کیا ہے, میں تو دنیا میں مسافر کی طرح ہوں. ایک پیڑ نظر آیا, ایک درخت نظر آیا اور میں آرام کرنے کے لیے لیٹ گیا. دنیا میں میرے لیے کیا ہے؟ اسی لیے عبداللہ ابن عمر کہا کرتے تھے اذا امسیت فلا تنتظر الصباح, آئے لوگوں جب شام ہو جائے تو صبح کا انتظار نہ کرنا.
وَإِذَا أَصْبَحْتَ فَلَا تَنْتَظِرِ الْمَسَاءَ، اور جب صبح ہو جائے تو شام کا انتظار نہ کرنا اور اپنی صحت کو غنیمت جان لینا۔ میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے جو زندگی دی ہے یہ زندگی دنیا والوں کو راضی کرنے کے لیے نہیں بلکہ دنیا کے رب کو راضی کرنے کے لیے لگا دو۔ اس جوانی میں اللہ کے بن جاؤ، اس زندگی میں اللہ کے بن جاؤ اور دنیا سے اتنا ہی دل لگاؤ جتنی ضرورت ہے۔ مال کمانا کوئی بری چیز نہیں ہے، گھر بنانا کوئی بری چیز نہیں ہے، شوق سے بناؤ، شریعت آپ کو نہیں روکتی ہے، شوق سے بناؤ، کوئی بری چیز نہیں ہے۔ لیکن ہاں دو باتوں کا خیال رہے،